अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हस्सी टीवी। मार्स हमारे सोलर सिस्टम में मौजूद ज़मीन के सबसे करीबी और सूरज से फासले के लिहाज से चौथा और मरकरी के बाद दूसरा सबसे छोटा सियारा, जिस पर ज़िंदगी की तलाश में साइंटिस्ट कई दहाइयों से खोज के अंदर लगे हुए हैं, क्योंकि यहाँ पानी के ज़खायर और ऐसे नदी नालों के सबूत मिले हैं जहाँ शायद एक वक्त के अंदर पानी बहा करता था। और हम सभी लोग जानते हैं कि जहाँ पानी हो वहाँ ज़िंदगी की उम्मीद होती है। यहाँ आज भी पानी वेपर्स यानी इसके एटमॉस्फेयर के अंदर बुखारात की सूरत में या जमी हुई सोलर बर्फ़ की सूरत में ज़मीन की तरह इसके नॉर्थ और साउथ पोल पर मौजूद हैं। वैसे तो मार्स एक बहुत ही ठंडी जगह है, लेकिन फिर भी ये सूरज से एक हैबिटेबल जोन के अंदर मौजूद है, यानी ऐसी आइडियल लोकेशन जहाँ सूरज की रोशनी से पानी सॉलिड स्टेट के अंदर मौजूद है, जिसे किसी भी तरह से फ्यूचर के अंदर लिक्विड शेप के अंदर बदला जा सकता है। मार्स का एवरेज टेम्परेचर -80 से -120 डिग्री सेल्सियस तक होता है, और अगर यहाँ पर भी वेनस की तरह टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता तो पानी वेपर्स बनकर सूरज की गर्मी से अब तक उड़ गया होता। मार्स ज़मीन के डायमीटर का तकरीबन आधा है, यानी कि ज़मीन के खुश्की के एरिया जितना सरफेस एरिया रखता है। यहाँ ज़मीन के मुकाबले में ग्रेविटी सिर्फ 38% है, यानी ज़मीन पर अगर आपका वज़न 45 किलोग्राम है तो मार्स पर सिर्फ 17 किलोग्राम ही रह जाएगा। यहाँ ज़मीन की तरह दिन और रात का तस्वुर और सूरज की हार्मफुल रेडिएशन से बचाने के लिए एनवायरनमेंट भी मौजूद है। यहाँ पर एक दिन 24 घंटे 39 मिनट और 35 सेकंड का होता है, और शाम होते ही इसका आसमान रेड नहीं बल्कि ब्लू हो जाता है। इसके 90% हिस्से के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद है, और मीथेन गैस के भी बहुत बड़े ज़खायर यहाँ पर दरियाफ्त हुए हैं। सो अगर किसी तरह से इंसान ये दरख्त और पेड़ पौधे उगाने के काबिल हो गया तो इससे पैदा होने वाली ऑक्सीजन इंसानों के सांस लेने और मार्स की ज़मीन पर ज़िंदगी के वजूद को शुरू करने के अंदर बहुत ज़्यादा मदद फराहम करेगी। जहाँ इंसान इसकी ज़मीन के नीचे या इसकी सतह पर हिफाजती शील्ड बनाकर रह सकते हैं, वरना 100 किलोमीटर पर घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाएं यहाँ पर सब कुछ तबाह कर सकती हैं। इसीलिए बाकी सियारों को छोड़कर मार्स ही आज हमारी तवज्जो का मरकज़ है, और साइंटिस्ट इस कोशिश में है कि क्यों ना इसे किसी भी तरह से आबाद किया जाए, क्योंकि आने वाले वक्त के अंदर मुमकिन आलमी जंग की सूरत में जो कि न्यूक्लियर हथियारों से लड़ी जाएगी, और दूसरा ज़मीन पर बढ़ती हुई ग्लोबल वार्मिंग बहुत जल्द इंसानों के रहने लायक माहौल को तबाह कर देगी, और हमें जल्द से जल्द इससे बचने के लिए अपना नया घर तलाश करना होगा, जिसे दुनिया के सिर्फ अमीर तरीन लोग ही अफोर्ड कर सकेंगे। लेकिन इस पुरअसरार जहां के बारे में बहुत सारे ऐसे हैरान कुन और नाकाबिले यकीन हकायक हैं जो यकीनन आज से पहले आपने नहीं सुने होंगे। और क्या वाकई इंसान ज़मीन के मदार से निकलकर खला में कहीं और आबाद हो पाएगा? इस्लामी रिवायात और कुरान इस बारे में क्या कहता है? ये सब बातें हम आज की इस वीडियो के अंदर जानेंगे। दोस्तों, मार्स के बारे में बहुत ही अजीबोगरीब थ्योरीज मशहूर हैं। मिसाल के तौर पर आज भी कुछ साइंटिस्ट का ये मानना है कि मार्स पर इंसानों के ज़मीन पर आने से पहले कोई मखलूक आबाद थी, लेकिन इनकी आपस में जंगों की वजह से ये सब लोग एक एक करके मारे गए, जिन्हें मार्शियंस कहते हैं। लेकिन अब तक किसी भी ऐसी चीज़ या ज़िंदगी का वजूद सबूत के तौर पर नहीं मिल सका। ये थ्योरी इस वजह से भी मशहूर हो गई जब रशिया के अंदर एक 20 साला बच्चे जिसका नाम था बोरिस्का बॉय, इसने ये दावा किया कि इसका दूसरा जन्म ज़मीन पर हुआ है, जबकि पहले जन्म में वो मार्शियन था। और इसे इस वक्त की सब बातें भी याद हैं, और ये भी याद है कि मार्शियंस के दरमियान एक एटॉमिक वॉर हुई जिसने मार्स पर सब कुछ तबाह कर दिया। लेकिन एक्चुअल के अंदर जब इन्वेस्टिगेशन की गई तो ये सिर्फ एक पब्लिसिटी स्टंट और बहुत बड़ा झूठ था। और वैसे भी यहाँ पर साइंटिस्ट को ना तो ज़िंदगी के कोई सबूत मिले हैं और ना ही किसी जंग के, क्योंकि मार्स को एक्सप्लोर करने के लिए कई मिशन यहाँ पर जा चुके हैं। कदीम रोमी मज़हब के अंदर लोग मार्स को जंग के खुदा के नाम से पुकारते थे, क्योंकि वो मार्स की परस्तिश करते थे। इसकी सतह पर ज़मीन के चांद की तरह एस्ट्रॉयड या स्पेस से आने वाले सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स के टकराने से बनने वाले गड्ढे और ज़मीन की तरह की लेक्स और सहरा भी मौजूद हैं। इसके साउथ पोल पर बर्फ़ की इतनी ज़्यादा मिकदार मौजूद है कि अगर ये बर्फ़ पिघल कर पानी के अंदर तब्दील हो जाए तो ये 11 मीटर यानी 36 फुट की गहराई तक पूरे मार्स की सतह को घेर लेगा। नवंबर 2016 में नासा ने मार्स के एथोपिया प्लांटीनिया नामी इलाके के अंदर बड़ी मिकदार में ज़ेरे ज़मीन बर्फ़ दरियाफ्त की। यहाँ पर पूरे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा आतिफिशा पहाड़ भी मौजूद है, जिसे ओलंपस मोन्स कहते हैं। इस पर एक बहुत बड़ी वादी भी मौजूद है जिसे वादी मेरिनस कहते हैं, और ये वादी भी सोलर सिस्टम के तमाम सियारों पर अब तक दरियाफ्त होने वाली वादियों में सबसे बड़ी है। मार्स के 2 चांद हैं जिन्हें फोबोस और दिमोस कहते हैं। ये चांद छोटे और बेतरतीब शक्ल के हैं। इनके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये छोटे सियारे हो सकते हैं जिन्हें मार्स की ग्रेविटी ने पकड़ लिया है, और इसी की वजह से ये मार्स के गिर्द चक्कर लगा रहे हैं।
مستقبل میں مارس پر انسانی آبادی کو بسانے کے لیے کئی منصوبے تیار کیے گئے ہیں، جن میں مارس 2020 اور ایکسو مارس روور منصوبے شامل ہیں۔ ٹیسلا کمپنی کے مالک ایلان مسک نے تو مارس پر پہلے اسپیس ٹور کا اعلان بھی کر دیا ہے، جس کی ٹکٹ صرف $10 بلین ہوگی اور یہ 2024 کے اندر روانہ ہوگا، جب ہر 2 سال کے بعد مارس زمین کے سب سے زیادہ قریب یعنی کہ کم ترین فاصلے پر موجود رہتا ہے۔ یہ 5 ماہ کا طویل سفر ہوگا، جس سے پہلے 2022 کے اندر 2 راکٹس کے ذریعے تمام انسانوں کے رہنے لائق ضروری سامان مثلاً سولر پینل، شیلٹر، پانی، کھانا اور فیول کو پیدا کرنے کی مشینیں روانہ کر دی جائیں گی اور 2050 تک یہاں انسانی بستی آباد ہو جائے گی۔ مارس ایکسپلوریشن پروگرام کے تحت ناسا نے 2012 کے اندر اپنا ایک روور مارس کی سطح پر بھیجا، جس کا نام کیوریوسٹی ہے۔ یہ 26 نومبر 2011 کو زمین سے مارس کے لیے روانہ ہوا اور 560 ملین کلومیٹر کا سفر طے کرتے ہوئے 6 اگست 2012 کو مارس کی سطح پر گیل کریٹر پر لینڈ کرنے میں کامیاب رہا، جس کے پاس ایک پہاڑ ماؤنٹ شارپ بھی موجود ہے، جس کی اونچائی 18,000 فیٹ ہے۔ یہاں سے گزر کر مارس کے دوسرے حصے میں اس روور کو پہنچانا بہت ہی مشکل اور رسکی کام تھا، لیکن پھر بھی یہ سروائیو کر گیا اور 8 سال کے اندر مارس کی زمین اور اس کے انوائرمنٹ کے بارے میں اس نے کئی 100 تصویریں بھیج کر ہمیں مارس کی سطح کے بارے میں بہت کچھ بتایا۔ یہ مشن ویسے تو 2 سال کا تھا، مگر اس کی کامیابی کو دیکھتے ہوئے اس کی مدت کو بڑھا دیا گیا اور یہ آج تک چل رہا ہے۔ انسان مستقبل کے لیے کئی دہائیوں پہلے کے منصوبے بنا رہا ہے اور جو زمین اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے رہنے لائق تخلیق کی ہے، اسے خود اپنے ہاتھوں سے تباہ کر رہا ہے۔ انوائرمنٹل پولوشن، اوور پاپولیشن، گرین ہاؤس گیسز کا اخراج، درختوں کا کٹاؤ گلوبل وارمنگ کے اندر مسلسل اضافہ کر رہا ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ کسی اور دنیا کی تلاش میں کھربوں ڈالر خرچ کرنے کی بجائے ہم انسان اس دنیا کے قدرتی ماحول کو بچانے کے لیے تمام ضروری اقدامات کریں۔ یہ سچ ہے کہ قرآن کریم کی سورہ الرحمن کے اندر اللہ پاک فرماتے ہیں، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اے گروہ جن و انس، اگر تمہارے اندر ہمت ہے کہ تم زمین اور آسمان کے کناروں سے نکل جاؤ تو نکل جاؤ، اور زور کے سوا تو تم نکل ہی نہیں سکتے، یعنی تم جہاں بھی جاؤ گے اسی خدا کی سلطنت ہے۔ یعنی آج نہیں تو آنے والی چند دہائیوں کے اندر ہو سکتا ہے کہ ٹیکنالوجی اس قابل ہو جائے کہ انسان مارس پر جانے کے کسی طرح سے قابل بھی ہو جائیں، مگر وہاں پر انسانی آبادی بسانا اور زندہ رہنا کسی بھی صورت ممکن نہیں، کیونکہ یہاں پر انسانوں کو ایسے قدرتی خطرات کا ہر وقت سامنا کرنا پڑے گا جو ایک ہی لمحے کے اندر تمام انسانوں کا صفایا کر سکتے ہیں۔ کیونکہ انسانوں کے لیے زمین کو اللہ تعالیٰ نے چن کر اس طرح سے تخلیق کیا ہے کہ آج تک سائنٹسٹ کو ہماری زمین جیسا کوئی ایک بھی صحرا نہیں ملا جو اس کی طرح نہ صرف گولڈی لاک زون کے اندر موجود ہو بلکہ وہاں پر زندگی کے آثار بھی موجود ہوں، یعنی سورج سے اتنے فاصلے پر کہ یہاں پر پانی بھی موجود ہو اور وہ بھی لیکوڈ شیپ کے اندر، یہاں پر ٹیمپریچر بھی انسانوں کے رہنے لائق ہو، یہاں پر 4 موسم ہو، انسانوں کو سورج کی خطرناک ریڈیشن سے بچانے کے لیے قدرتی حفاظتی آسمان کی تہیں بھی موجود ہوں، آکسیجن اور دوسرے ایلیمنٹ جو کہ انسانوں اور پودوں کے لیے زندگی کی علامت ہیں مناسب مقدار کے اندر موجود ہوں، گریوٹی سے لے کر دن اور رات کے نظام، پہاڑ، سمندر، ہوا، مٹی اور کھانے کے لیے اتنی خوراک کہ یہ کبھی بھی ختم نہ ہو۔ یہ سب بتاتا ہے کہ زندگی کے بسانے کے پیچھے ایک سوچ یا دماغ موجود ہے، اور یہ سب کچھ اتفاق نہیں ہے جو زمین کے علاوہ کسی اور جگہ پر خود انسانوں کے ہاتھوں ایک بار پھر سے ممکن ہو، اور ممکن ہے کہ مارس پر یا کائنات میں کہیں بھی اور ایسے چھوٹے جاندار موجود ہوں جو کہ خود کو کسی طرح سے اس ماحول کے اندر رہنے کے قابل کر چکے ہوں، مگر انسانوں کا معاملہ بالکل الگ ہے۔ اسے رہنے کے لیے گھر کی بھی ضرورت ہے، کھانے کی بھی، پہننے کے لیے کپڑوں کی بھی، بات چیت کے لیے دوستوں کی بھی ضرورت ہے، اور زندہ رہنے کے لیے مقصد بھی، جو کہ کائنات میں نظر دوڑانے پر اس کا ایمان ہر لمحے کے لیے مضبوط کرتا ہے کہ کوئی تو ہے جو یہ نظام ہستی چلا رہا ہے، اور وہی خدا ہے۔ انسانوں کو مارس پر جانے میں مزید کتنا وقت لگے گا، اس کے کیا نتائج ہوں گے، یہ جاننے کے لیے ہمیں صرف چند سال کا انتظار کافی ہے۔ لیکن آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجیے۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔